बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, पाकिस्तान में ज़िमनी इंतखाबात के नताइज आना जो है वो शुरू हो चुके हैं, लेकिन ये नताइज पाकिस्तान की कौम को इससे पहले ही मालूम थे कि रियासत हकूमत वक्त जो है वो किस तरह ताकत का इस्तेमाल करते हुए इन नताइज के अंदर जो है वो झुर्लू फेरेगी। व्यूअर्स, हमने 8 फरवरी को जो कुछ इलेक्शन की रात और उससे पहले देखा और इलेक्शन की नताइज जब आना शुरू हुए जो कई दिन तक आते रहे, वो हालात और आज ज़िमनी इंतखाबात में जो इस वक्त हालात हैं इसमें कोई फ़र्क नहीं है। उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नताइज को बदला गया, आवाम के मैंडेट को चोरी करके दीगर सियासी जमातों के पास जो है उसे इस मैंडेट को गिरवी रखवाया गया। आज भी पाकिस्तान के अंदर वही कुछ हुआ जो हमने 8 फरवरी की रात को और उससे पहले देखा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये इलेक्शन जीत चुकी है, जिस तरह 8 फरवरी के इंतखाबात जीती, लेकिन फ़र्क सिर्फ ये था कि आज भी रियासत और हुकूमत वक्त कर ये रही है कि एक बयानी की जंग को और जीतने के लिए उन्होंने वही कुछ किया जो उन्होंने 8 फरवरी को किया। मैं आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स रख देता हूँ और उसके बाद खान साहब ने जो ख़त लिखा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, जो 7 मुतालबात इमरान खान की तरफ से आए, जिसमें जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से जो मुतालबा इससे पहले किसी पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने नहीं किया, वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये जो इवेंट्स इस वक्त इलेक्शन वाले दिन पोलिंग से पहले हमने लाहौर में ख़ास तौर पे और गुजरात के अंदर ये वाक़यात जो देखे हैं, एक तो जी पंजाब असम्बली की नशिस्त है, PP 149 के पोलिंग स्टेशन 127 की ये कहानी है, जहां पर प्रिजाइडिंग अफसर ने पोलिंग एजेंट से वक्त से पहले ही फॉर्म 45 पर दस्तखत जो है करवा कर रख लिए। आपको पता है ना कि सारी जो लड़ाई थी वो यही थी कि फॉर्म 45 जो दिए गए वो उसके मुताबिक रिजल्ट हमने कंसोलिडेट नहीं किया और जहां पर नंबर्स कम थे उनको रद्दोबदल किया गया और फॉर्म 45 जो उन्होंने अपलोड किए और यकीनन उसके मुताबिक रिजल्ट जो हैं वो मौजूद नहीं थे, यानी उसके ऊपर आपको ओवर राइटिंग नज़र आएगी। अब ये जो साहब हैं इकबाल साहब प्रिजाइडिंग अफसर, उन्होंने क्या किया, शाम को वक्त कम होता है, जो जब उनसे ये सवाल किया गया कि भाईजान तुसी कर की रहे हो, इलेक्शन अजे होया नहीं, जारी है, तो तुसी सवेरे सवेरे साहब जो वारदात आपने डाल दी है, कम से कम रात की तारीकी का तो आप इंतज़ार करते, शाम का तो इंतज़ार करते, वारदात डालना ही मकसूद था तो कम से कम ज़रा ढंग से वारदात तो आप डालते। अच्छा जी, अब उन्होंने किया क्या, जब इनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा जी कि शाम को वक्त कम होता है इसलिए फॉर्म पर दस्तखत वक्त बचाने के लिए करवाए। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रहनुमा ने कहा कि ये प्री पोल रिगिंग है, लिहाजा प्रिजाइडिंग अफसर को जो है गिरफ्तार किया जाए। एहतजाज के बाद प्रिजाइडिंग अफसर ने दस्तखत शुदा फॉर्म 45 जो है वो फाड़ दिए। अब वो फाड़ दे ना फाड़े, भाईजान ये गेम थी, जगह जगह जो है ठप्पे लगकर बैलेट बॉक्सेस पहले लेकर गए। हमने 8 फरवरी के बाद जिस तरह इलेक्शंस को मैनिपुलेट किया गया, रिग किया गया, हमें इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कोई इलेक्शन नहीं हुआ। यानी धांधली कैसे होती है, इन्होंने नित नए तरीके जो हैं वो कौम को बता दिए कि धांधली करने के ये भी तरीके हैं। PP 35 गुजरात है जी, पोलिंग स्टेशन को ताला लगाकर बंद कर दिया गया और पुलिस को बिठा दिया गया और अंदर डब्बों में बैलेट पेपर्स और मोहरें लगा लगा कर डाली जा रही थी। ये का कहना है वहाँ पे लोगों का, और अल्फाज क्या थे कि जनाब अंदर ते पहले ही ठप्पे लग रहे हैं, यानी इलेक्शन हो नहीं रहा था, इलेक्शन सिलेक्शन हो रही थी और ठप्पे लगा लगा कर मुनिस इलाही, परवेज़ इलाही और बाकी लोगों के खिलाफ जो है ये सारे इकदाम किए गए। सुबह से ही पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकाल कर बैलेट जो है पेपर्स डब्बों को भरा गया। बक्से क्यों भरे गए, बक्से इसलिए भरे गए कि इस दफ़ा फॉर्म 45 तक नौबत ना आए, और अगर किसी ने फॉर्म 45 की बात की तो हम उन्हें कहेंगे जी ठीक है डब्बे खोलें। इलेक्शन कमिश्नर भी ये कहता रहा कि जनाब धांधली अगर आपने करनी थी तरीके से करते, डब्बे तो कम से कम भर लेते। अब हमारे लिए मसला ये है कि डब्बे और जो रिज़ल्ट है फॉर्म 45 का वो आपस में मैच नहीं कर रहा, तो इलेक्शन कमीशन की मुश्किलात को कम करने के लिए सब कुछ किया गया। मैं आपको व्यूअर्स ये खबर दे दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तमाम नशिस्तों पर जीती है और हुकूमत वक्त अब करेगी क्या, वो कहेगी कि देखें जी हम पहले भी जीते थे, अब भी जीत गए। अगर हमें अवाम ने पहले मुस्तरद किया जिस तरह बातें की गई, तो आज अवाम हमारे साथ है और एक स्टेरॉइड का इंजेक्शन
یہ نتائج ان کے لیے ثابت ہوں گے ان کی طرف سے، لیکن اسٹیرائڈ جو ہے اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، اور قوم یہ جانتی ہے کہ آپ یہ بیانیے کے لیے سب کچھ جو ہے وہ کر رہے ہیں، اس کے زیادہ اس الیکشن کی حیثیت جو ہے وہ کچھ نہیں ہے۔ لیکن معیشت آپ کے یہ ٹھپے لگانے سے ٹھیک نہیں ہوگی، معیشت کے لیے آپ کے پاس سرمایہ نہیں، پلاننگ نہیں ہے، اور چوری اور قرضہ اور خیرات بھائی جان اس سے حکومتیں جو ہیں وہ نہیں چلتی۔ اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دیتے ہیں کہ حامد میر صاحب کا ایک کلپ میری نظروں سے گزرا جیو کے جو یوٹیوب چینل ہے اس کے اوپر، جس میں وہ یہ کلیم کر رہے تھے کہ عمران خان جیل میں اپنی مرضی سے ہیں۔ ان کے سامنے ایک باقاعدہ پلان رکھا گیا اور کچھ لوگوں نے جا کے ان سے ملاقات بھی کی، لیکن عمران خان خود جیل سے باہر نہیں آنا چاہتے، اور متعدد دفعہ انہیں کہا گیا، آپشنز دیے گئے، لیکن انہوں نے ان تمام آپشنز کو رد کر دیا۔ اسی کلپ کے اندر حامد میر صاحب اپنی صحافت اور کتنے برس وہ صحافت کرتے رہے اور کس قسم کا پریشر عمران خان کی حکومت کے دوران ان کے اوپر رہا، اور اب ان کے اوپر کس قسم کا پریشر ہے، اس کا بھی وہ ذکر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حامد میر صاحب، قوم آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہے، اگر یوٹیوب چینل کے اوپر جہاں پہ یہ کلپ لگا ہوا تھا، اگر انہوں نے کمنٹس اوپن رکھے ہوتے تو شاید انہیں قوم اس کا جواب بھی دے دیتی، لیکن یہ سوال آپ کے لیے کہ اگر عمران خان صاحب جیل کے اندر ہیں اور جو کیسز 250 کے قریب ان کے اوپر بنے، کیا یہ ان کی مرضی سے بنے تھے؟ 3 ججوں نے سزا عمران خان کو دی، کیا یہ سزا ان کی مرضی سے دلوائی گئی؟ اور پھر یہ بھی قوم کو ضرور بتا دیں کہ ایک اور کیس کے اندر عمران خان کو سزا دینے کی تیاری کی جا رہی ہے، کیا یہ بھی عمران خان کی مرضی سے جو ہے وہ سزا انہیں دی گئی؟ آپ قوم سے سچ کیوں نہیں بولتے؟ آپ ان لوگوں کا نام لیں جو عمران خان سے ملنے گئے اور انہوں نے حکمت عملی ڈیل عمران خان کے سامنے رکھی کیا تھی، بتاتے کیوں نہیں ہیں؟ آپ کے دونوں طرف رابطے بھی ہیں، قوم کو ضرور بتائیں کہ خان صاحب کو یہ کہا گیا کہ 9 مئی کے واقعات کی آپ ذمہ داری لیں، اور جب تک آپ ذمہ داری نہیں لیں گے ہم آگے آپ سے بات نہیں کریں گے، قوم سے معافی مانگیں اور کہیں کہ یہ سب کچھ ہم نے کیا تھا۔ تو عمران خان اگر کسی کے کہنے کے اوپر اس بیانیے کو اور اس ایک کنفیشن سٹیٹمنٹ دے دے گا تو پھر آپ کو باہر آنے کی اجازت ہوگی۔ یہ بات اس کلپ کے اندر مسنگ ہے، جو حامد میر صاحب جو ہے وہ آپ کو پوری بات جو ہے وہ بتائیں گے نہیں۔ انہوں نے یہ ضرور کہا کہ عمران خان کی رہائی کے درمیان وہ خود حائل ہیں اور وہ خود باہر نہیں آنا چاہتے، یعنی اگر عمران خان ڈیل کرے گا، حالات سے سمجھوتا کرے گا، کسی کے آگے سر جھکا دے گا تو وہ باہر آ سکتا ہے۔ اور کیا عمران خان کو پاکستان کی قوم یہ ضرور کہے گی یا مجبور کر سکتی ہے، یا یہ کہے گی، تجویز دے گی کہ ہاں صاحب ڈیل کریں، باہر آئیں، اور کوئی بات نہیں، اگر جھوٹ بھی کسی کا اپنے اوپر جو ہے وہ سچ بنا کر اسے ایکسیپٹ کرنا پڑے تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے۔ حامد میر نے یہ تمام باتیں اس کلپ کے اندر کی، اور پاکستان کی عوام یقیناً اس کا جواب ضرور دیتی اگر جیو کے یوٹیوب چینل کے جو نیچے جو کمنٹ سیکشن ہے اگر وہ جو ہے وہ کھلا ہوتا۔ اب ویورز، دوسری بات جو حامد میر صاحب کر رہے ہیں کہ میرے اوپر پریشر، ہاں مجھے عمران خان کی حکومت کے پریشر کا تو نہیں پتا، لیکن مجھے یہ ضرور پتا ہے کہ آپ کے اوپر یہ پریشر شہباز شریف کا ضرور ہوگا کہ آپ نے کہاں کہاں سے کیسے کیسے عمران خان کے خلاف جو ہے وہ بات کر لی ہے، اور کس قسم کا پریشر آپ کے اوپر ہے۔ وہ یہ تقاضا کرتا ہے کہ آپ آدھی بات قوم کے سامنے رکھ کر قوم کو کنفیوز کرنے کی کوشش کریں، لیکن جس طرح یہ کمپنی نہیں چل رہی اسی طرح آپ کی خبر اور آپ کا بیانیہ بھی نہیں چلے گا۔ میر صاحب قوم سے سچ بولیں، پورا سچ بولیں کہ وہ ڈیل کیا ہے جو عمران خان کے سامنے رکھی جاتی ہے۔ میں آپ کو ویورز یہ بھی خبر بتا دوں کہ جب ریاست کے مین پلرز ہیں نا وہ اس قسم کی خبریں دیں گے، پلر سے مراد پاکستان کا میڈیا، چونکہ بشرا بی بی کی جو صحت ہے اس کے اوپر بھی پاکستان کا میڈیا جو ہے وہ آپ کو رنگ برنگی خبریں دیتا ہوا نظر آئے گا کہ زہر کے علاوہ کن حالات کے اندر جو ہے معدے کے اندر سویلنگ ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں، یعنی اس پوری کی پوری خبر کو کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی گئی۔ جس طرح میر صاحب جو ہیں وہ عمران خان کے باہر نہ آنے کے معاملے کو جو ہے وہ کنٹروورشل بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ خود کر رہے ہیں، اسی طرح میڈیا کے ساتھ ساتھ پاکستان کی عدالتیں اور پھر پاکستان میں طاقتور حلقے، یہ تمام مل کر اس نقطے پر پہنچ چکے ہیں کہ ہم نے ہر طرح عمران خان کو اس نظام سے مائنس کرنا ہے۔ ویورز، اب خان صاحب نے کیا کیا ہے، ایک خط لکھا ہے جس پر ان کے اپنے دستخط موجود ہیں، اور یہ خط پاکستان کے چیف جسٹس کے نام لکھا گیا، خان صاحب کے دستخط 7 نکاتی خط کے اندر مخاطب کیا گیا ہے اس ملک کے چیف جسٹس کو، اور خط میں یہ کہا گیا کہ چیف جسٹس آپ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، آپ
इंसाफ देने में पाकिस्तान की कौम को नाकाम हो गए। 6 जजों का खत आपने दबाने की कोशिश की है और हमारा तकाजा और मुतालबा है कि आप मनसब को छोड़ दें, यानी इस कुर्सी पर बैठने के जस्टिस काजी फायद ईसा साहब जो हैं वो अहल नहीं रहे और अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान की कौम का और इंसाफ के निज़ाम का जो पीछा है वो छोड़ दें, अपने आप को इस मनसब से अलग कर लें। और दूसरी तरफ उन्होंने यानी खान साहब ने यह भी तकाजा किया कि बहावलपुर वाक़े का नोटिस लें। खत में बहावलपुर वाक़े के मुतल्लिक भी लिखा गया कि चीफ जस्टिस को मुखातिब करते हुए खान साहब कहते हैं कि बहावलपुर वाक़े पर नोटिस लिया जाए, ये जो कानून है वो ताकतवर के हाथ में है, जजिस के खत का मामला सुना जाए। अच्छा, आपको याद होगा कि इसी मुल्क में लतीफ़ जस्टिस खोसा, उन्होंने इमरान खान की बात का जवाब दिया था। आपको याद होगा खान साहब ने कहा था कि ये नहीं हो सकता कि गरीब के लिए कानून कुछ और होगा और अमीर के लिए कुछ कानून होगा। तो फिर इसके ऊपर जस्टिस खोसा ने, आसिफ सईद खोसा साहब ने इसका जवाब भी दिया। आज वही सवाल पाकिस्तान के मौजूदा चीफ जस्टिस के सामने रखा गया कि गरीब के लिए कानून कुछ और है, ताकतवर के लिए कानून कुछ और है। आपके लिए ज़रूरी होगा कि आप उस इंसाफ के पलड़े जो हैं बराबर करें, जिस हल्फ के मुताबिक आपको ये सब कुछ जो है वो करना चाहिए। अब जजिस के खत का मामला सुना जाए, ये भी मुतालबा किया गया। जजिस के खत पर भी चीफ जस्टिस को लिखे गए खत में ये बात की गई कि 6 जजिस के खत को मुतलका फोरम पर सुना जाए। इन जजिस पर किसी तरह प्रेशर डाला गया, इन लोगों को बुलाया जाए, जजिस को बुलाकर फौरी तौर पर इंसाफ फराहम किया जाए। चीफ जस्टिस को कहा है कि जजिस के साथ बैठकर उनको सुना जाए। ये हुकूमत इंसाफ नहीं चाहती बल्कि इंसाफ सल्ब करना चाहती है। और व्यूअर्स, ये जो जजिस का मामला ना, इसमें एक नुकता आपने और भी याद रखना है। कुछ रोज पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने 6 जज साहिबान को यह कहा कि आप अपनी सिफारिशात दें कि आप चाहते क्या हैं। जनाब, जो उन्होंने चाहना था उन्होंने वो लिखकर उस खत के अंदर पाकिस्तान की सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास भेज दिया। अब ये उस काउंसिल का काम था कि उसकी इंक्वायरी करवाती, लोगों को बुलाती, लेकिन क्या इस काउंसिल के पास ये मैंडेट है और क्या कोई वक्त का चीफ जस्टिस इतना तगड़ा है कि वो पाकिस्तान के इदारों से सवाल कर सके? तो जवाब है उसका कि इनसे नहीं होगा। काजी फायद ईसा साहब माजी में खान साहब की हुकूमत के दौरान ये बयानात देते हुए नजर आए। रिमार्क्स कम थे, बयानात ज़्यादा थे कि पूरे शहर को आपने फौजी छावनी में तब्दील कर दिया। फैज़ाबाद धरने की बाकायदा जो इंक्वायरी होती है, फिर उसके ऊपर जो काजी साहब ने फैसला लिखा, तो एक इंप्रेशन ये बना कि शायद पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को अगर कोई टक्कर दे सकता है तो वो है काजी फायद ईसा। लेकिन आज पाकिस्तान के ताकतवर हलके और काजी साहब एक ही पेज के ऊपर हैं और फैसले अगर कोई ये समझता है कि अवाम के हक में आएंगे तो व्यूअर्स ऐसा नहीं होगा। 6 जजेस जो हैं इनके मामले को लटकाया जाएगा। अगर ये कोई एक जज होता ना तो उसका भी हाल उन्होंने वही करना था जो जस्टिस एजाजुल अहसन का किया, मज़ाहिर अली अकबर नकवी का किया, और फिर इसके साथ साथ लाहौर के जो जज थे सलीम शेख साहब गालबन, उनको उठाकर जो है कहीं और फेंक दिया। इनका भी हाल वही होता। लेकिन मसला यहाँ पर ये है कि 6 जजों ने इकट्ठे होकर ये ख़त लिखा और अब वो पीछे नहीं हट रहे। व्यूअर्स, जो अगला मुतालबा खान साहब की तरफ से किया गया है वो है साबिक कमिश्नर रावलपिंडी के इल्ज़ामात। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा ने बयान दिया था और हारे हुए लोगों को जितवाया गया और इंसाफ का तकाजा था कि लियाकत चट्ठा के बयान के बाद लोगों को पकड़ते साबिक कमिश्नर रावलपिंडी ने बयान दिया तो उनको गायब कर दिया गया और तशद्दुद किया गया। हमने चीफ जस्टिस से इस्तदा की है कि साबिक कमिश्नर रावलपिंडी को बाज़ियाब जो है करवाया जाए। आपने कोई केस नहीं सुना होगा, कहीं पर कुछ नहीं हुआ होगा, वल्लाह आलम कि उनके साथ क्या हुआ। और गवाहियाँ जो बयानात हमने टेलीविजन के ऊपर देखे, इंक्वायरी से पहले ही बयानात आना शुरू हो गए और कहा कि जनाब ऐसा कुछ नहीं है। तो हमें नहीं पता कि उनके साथ क्या हुआ और जब भी अदालत उन्हें बुलाती है तो उनका केस क्या चल रहा है या नहीं चल रहा। वो लोग जो ये सब कुछ करवाते हैं ना, वक्त गुजर जाता है, बाद में इंक्वायरीज होती हैं और फिर पता ये चलता है कि इन लोगों के साथ किस किस्म का सलूक जो है वो किया गया। अब नवाज शरीफ साहब को रिलीफ के मामले पर भी खान साहब ने कहा कि नवाज शरीफ के खिलाफ गाड़ी लेने की इंक्वायरी शुरू हुई, लेकिन उसे नैब ने क्लीन चिट दे दी। नवाज शरीफ को कैसे क्लीन चिट मिली? हालांकि तोशाखाना में इमरान खान को सज़ा हो गई। मैं आपको एक बात ये बता दूं कि ये जो मामला है ना क्लीन चिट देने का, इन साहब को, बाबूजी को,
یہ معاملہ آج شاید آپ کو نظر آئے کہ دبا دیا گیا، لیکن جب بھی عمران خان کی حکومت آئے گی یہ معاملہ اتنا آسانی سے ان کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ اور یہ یاد رکھیے گا کہ جن لوگوں نے، نیب کے وہ لوگ جنہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے، وہ یقیناً کٹہرے میں آئیں گے اور ان کا احتساب ہوگا، وقت ضرور لگے گا۔ اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان کو کے مقابلے میں اگر ہم نے نواز شریف کو جو ہے وہ سزا ان کی معاف کر دی تو ہمیں کوئی پوچھے گا نہیں، ان سے ضرور سوال کیا جائے گا کہ کس کے کہنے پر اور کیا رولز تھے، یعنی اس کی پوری ٹائم لائن جو ہے اسے ایکسپلور کیا جائے گا۔ پھر 9 مئی کے جو قیدی ہیں، خان صاحب نے 9 مئی کے قیدیوں کے حوالے سے بھی لکھا کہ 90% سے زیادہ ورکرز وہ ہیں جو کہ غیر ضروری اور غیر قانونی طور پر اندر ہیں اور پچھلے کافی عرصے سے قید ہیں۔ اس حوالے سے نوٹس لیں اور ایک انکوائری جو ہے وہ کرائی جائے۔ عام انتخابات کے بارے میں بھی خط میں لکھا گیا کہ ہماری طرف سے درجنوں درخواستیں عدالتوں میں دائر کی گئی، اب انہیں سنیں کس طرح الیکشن میں دھاندلی کی گئی، لیکن سب جو ہیں وہ خاموش ہیں اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی مکمل آپ کو خاموش جو ہیں وہ نظر آئیں گے۔ پھر مخصوص نشستوں کا معاملہ، اور اس پر خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ مخصوص نشستوں کی ساری صورتحال، کیسے پشاور میں سینٹ الیکشن ملتوی کیے گئے، مخصوص نشستوں کے بغیر صدر، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ اور سینٹ الیکشن ہوئے۔ اور خان صاحب نے مزید یہ بھی لکھا کہ جب آپ کے خلاف ریفرنس آیا تو اس وقت آپ کہتے رہے کہ آپ کے والد قاضی صاحب جو ہیں، قاضی عیسیٰ، کیسے قائد اعظم کے قریب رہے اور قرارداد پاکستان میں شریک ہوئے۔ پھر جب آئین پاکستان کو 50 سال ہو گئے تو آپ پارلیمنٹ آئے اور آئین کی اہمیت آپ نے پوری قوم کو اجاگر کی۔ وقت آ گیا ہے کہ آپ ثابت کریں کہ آئین کی بالادستی کا اعلان حقیقی تھا یا محض کھوکھلی بیان بازی تھی۔ پوری قوم اس وقت آپ کی طرف دیکھ رہی ہے۔ پھر سوال یہ ہے کہ کیا چیف جسٹس اس خط کا جو ہے وہ نوٹس لیں گے؟ اس سے پہلے بھی ایک خط لکھا گیا تھا جس پر انہوں نے کہا کہ ہمیں ہمارا کام نہ سکھائیں اور ہمیں پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ آپ نے سائفر کو بھیجا، اس پر انکوائری نہیں ہوئی۔ خان صاحب، خطوط کی بات تو ایک طرف ہے، یہاں پر جو پٹیشنز فائل کی گئی ان پٹیشنز کو بھی سپریم کورٹ پاکستان میں نہیں لگایا گیا۔ میرے کانوں میں آج بھی قاضی صاحب کا وہ جملہ جو ہے وہ گونجتا ہے جب ہم سپریم کورٹ پاکستان کی ناانصافیاں دیکھتے ہیں اور جو درخواستیں تھیں عمران خان کی تحریک انصاف کی وہ لگتی نہیں ہیں۔ انہوں نے ایک جملہ کہا کہ میں نہیں لگاتا، میری مرضی۔ اچھا، وہ جس کیس میں وہ کہہ رہے تھے، جو سیپریشن آف پاور اور پریکٹس اینڈ پروسیجر آف بل کا معاملہ تھا، کہ ہم نے یہ اختیار 3 ججز کے ساتھ جو تقسیم کر دیا اور 3 ججز کی کمیٹی یہ فیصلہ کرے گی کہ کس کا سو موٹو لینا ہے یا نہیں لینا، اور یہ صرف فرد واحد کی مرضی پر نہیں ہوگا جو یہ کہے کہ میری مرضی۔ لیکن قاضی صاحب، یہاں پر تو آپ ہی کی مرضی چل رہی ہے اور آپ ہی کی مرضی کے مطابق جو فیصلے ہو رہے ہیں۔ جب درخواستیں لگتی نہیں ہیں تو پھر خطوط کے اوپر کیا قاضی صاحب جو ہیں وہ اپنے آپ کو وقت کے قاضی ثابت کرنے کے لیے استعفیٰ دیں گے؟ کبھی نہیں ہوگا۔ اور یہ خان صاحب نے اس کو ریکارڈ ہسٹری کے طور پر تو کروا کر ایک کام جو ہے وہ یقیناً بہت اچھا کیا، لیکن قاضی صاحب کے گھر سے ہمیں کسی کی خیر کی جو ہے وہ خبر نظر نہیں آ رہی۔ تاریخ جو ہے وہ قاضی صاحب کو جج کرے گی جب یہ خطوط تاریخ کا اب جو حصہ بن چکے ہیں، اور تاریخ ان سے سوال کرے گی کہ جب تمہیں کرسی پر بٹھایا گیا تو تم نے کس قسم کے فیصلے کیے اور تمہارا جو کنڈکٹ تھا قوم کی طرف وہ کیا تھا۔ ورز میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ بشرا بی بی کا چیک اپ جو ہے وہ کر لیا گیا ہے، جس کے بعد ڈاکٹرز نے ان کی تمام رپورٹس جو ہیں وہ کلیئر قرار دے دی ہیں۔ اسلام آباد کے شفا اسپتال میں بشرا بی بی کا چیک اپ جو ہے وہ کیا گیا، لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس حوالے سے ایک ڈیفرنٹ اوپینین رکھتی ہے۔ بشرا بی بی کے میڈیکل ٹیسٹ بھی کیے گئے جن میں ای سی جی تھی، الٹرا ساؤنڈ ہے جی، اینڈوسکوپی اس میں شامل ہے۔ بشرا بی بی کے تمام میڈیکل ٹیسٹ نارمل آئے ہیں، جبکہ انہوں نے بلڈ ٹیسٹ کروانے سے انکار کر دیا ہے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ بشرا بی بی کو گیسٹرو کا معمولی مسئلہ ہے اور وہ مسئلہ جو ہے وہ مسالے والی خوراک کھانے سے ہوا، یعنی اسپائسی فوڈ جو ہے ان کو دیا جا رہا ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف جی، یہ وہ رپورٹ تھی جو میں نے آپ کے سامنے حکومت کی رکھی ہے، لیکن تحریک انصاف اس پر کیا کہتی ہے؟ عدالتی حکم پر سرکاری ڈاکٹرز اور ذاتی معالج ڈاکٹر عاصم یوسف کی موجودگی میں بشرا بی بی کا طبی معائنہ یعنی اینڈوسکوپی کیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے مطابق بشرا بی بی کو زہریلا مواد کھانے میں ملا کر دیا، جس سے ان کا جو ڈائجسٹو سسٹم تھا، خاص طور پر خوراک کی نالی اور معدے میں تیزاب کی زیادہ مقدار جو ہے وہ پیدا ہونے سے زخم جو ہیں بہت زیادہ نمایاں ہو گئے۔ زہریلا مواد ملا کھانا کھانے سے بشرا بی بی کے منہ خصوصاً ہونٹوں پر نمایاں ہونے والے اثرات بھی تاحال باقی ہیں۔
आज के नताइज ने बुशरा बीबी के तिब्बी मुआयने में हुकूमत और जेल इंतज़ामिया की जानिब से की जाने वाली ताख़ीर की असल वजूहात पर भी कौम पर जो है बहुत सारे हक़ाइक़ अयां कर दिए। यही वो वजह थी कि ये जानबूझकर जो रिज़ल्ट्स हैं और जो टेस्ट थे वो नहीं करवा रहे थे, क्योंकि इन्हें पता था कि जब तक हम ये करवाएंगे और फौरी करवा लिया गया तो पता चल जाएगा कि इनके साथ हुआ क्या है। तो डॉक्टर आसिम ऑब्वियसली उनकी भी एक रिपोर्ट होगी। देखना ये है कि डॉक्टर आसिम अपनी जो रिपोर्ट है वो अदालत में क्या जमा करवाते हैं, और जो कंसर्न्स है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो ऐसे नहीं आया। ऑब्वियसली डॉक्टर आसिम की रिपोर्ट के ऊपर होगा, जिसे कहा जा रहा है कि जनाब ये गैस्ट्रो का मसला है और मिर्चों वाले खाने से ही सब कुछ हुआ। इसके ऊपर भी बाकायदा अदालत को ये देखना है कि रिपोर्ट ऑथेंटिक है या नहीं है, और जिस हस्पताल से करवाया गया जनाब उसको बदलना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। जहरीली खुराक दिए जाने के इतने अरसे बाद भी बुशरा बीबी के जिस्म में इसके असरात यानी जहर की नोयत और उनकी ज़िंदगी को लाहक ख़तरात को वाज़े करता है। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन्होंने ये भी कहा कि साबित हो गया कि बुशरा बीबी की ज़िंदगी को संगीन ख़तरात हैं, उन्हें मज़ीद कैद में रखना उनकी जान को किसी बड़े ख़तरे में डालने के मुतरादिफ है। लाजिम है कि बुशरा बीबी को जहरीला मवाद दिए जाने के मामले की मुफस्सिल तहकीकात करवाई जाए और ज़िम्मेदारों का कड़ा जो है वो मुहासबा किया जाए। एडवोकेट जी नईम पंजोता साहब ने भी एक स्टेटमेंट दी है और वो ये कहते हैं कि बिलाखिर बुशरा बीबी का मेडिकल चेकअप जो है अल-शफा में हुआ, जिसमें पिम्स हस्पताल, शौकत खानम हस्पताल के डॉक्टर आसिम और जेल का अमला मौजूद था। हमें जिस बात का खदशा था उनको जहर दिया गया, इसके शवाहिद रिपोर्ट पे मिले। उनकी बाईं तरफ दर्द था, डॉक्टर्स की तजवीज़ पर ECG की गई। और व्यूअर्स ये भी बताया जाता है कि उनके दिल की जो कुछ नालियाँ हैं वो ब्लॉक पाई गई हैं, और इसके साथ साथ मैदे में तेज़ाबियत है। और नईम पंजोता साहब ने भी इसके ऊपर ट्वीट किया, फिर बैरिस्टर गौहर ने भी किया, और उन्होंने बुशरा बीबी की ज़िंदगी को जो ख़तरात इस वक्त लाहक हैं इसके ऊपर एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी का मुतालबा जो है वो कर दिया है। व्यूअर्स ये आज का शो था हमारा। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।